बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि यमन ने अमेरिका को बहरा अहमर के अंदर बहुत बड़ा झटका दिया है। जहाँ नाज़रीन, दो अमरीकी जो जंगी बहरी जहाज़ हैं वो तबाह कर दिए गए हैं, जबकि एक और बड़ी खबर है कि जो अरब अमारात का बुर्ज खलीफा समेत अहम तरीन हसास तनसीबात इस वक्त यमनी मिसाइलों के निशाने पर आ गई हैं। और साथ ही जो सऊदी अरब है उसने भी अपना एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिव कर दिया। आखिर ये यकदम क्या सिनेरियो बना, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि हमले से पहले ईरान और अमेरिका की एक बहुत अहम तरीन बैठक होने जा रही है हफ्ते के रोज़, इसकी भी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि मशरक़ वस्ता का दर्जा हरारत बढ़ना शुरू हो चुका है। जंग के बादल मंडला रहे हैं। अमेरिका और इसराइल की अमेरिका, इसराइल और जो ईरान है उसकी जंग के ख़तरात बढ़ रहे हैं। इस पूरे सिनेरियो के अंदर जो सबसे अहम तरीन मुल्क है वो है यमन। नाज़रीन, यमन अभी तक जो है वो अमेरिका के हमलों के बावजूद जो है वो अनबीटेबल रहा है। सूरत हाल इस वक्त ये है कि यमन की जानिब से बावजूद अमरीकी हमलों के उनके इंतहाई सेंसिटिव टारगेट्स को हिट किया जा रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमरीका की जानिब से गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान तकरीबन 15 स्ट्राइक्स जो है वो यमन के ऊपर की गई हैं। लेकिन इसके बावजूद यमन ने एक ही, वो कहते हैं 100 सुनार की एक लोहार की, बिल्कुल उसी मिसाल के मिस्दाक ये सब कुछ हुआ है कि नाज़रीन जो यमन है उसने आज अपने क्रूज़ मिसाइलों से और उसके बाद जो उनके ड्रोन्स हैं उनके ज़रिए अमेरिका के 2 जंगी बहरी जहाज़ों को तबाह कर दिया है। बहरा अहमर के अंदर ये 2 जंगी बहरी जहाज़ तबाह हुए हैं। यमन की फ़ौज के तर्जुमान जनरल याहिया सरी ने ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि हमने जो अमेरिका है उसके 2 जंगी बहरी जहाज़ों को तबाह किया है और उन्होंने कहा ये सिलसिला जारी रहेगा। न सिर्फ जारी रहेगा बल्कि उन्होंने नाज़रीन वार्न किया है मुत्तहिदा अरब अमारात को कि तुम जो गद्दारी कर रहे हो, तुम जो फ़लस्तीनियों का सौदा कर रहे हो। नाज़रीन, याद रहे कि जो अरब अमारात है उसने हालिया अरसे के दौरान न सिर्फ इसराइल के साथ ताल्लुकात जो हैं उनको काफ़ी ज़्यादा मजबूत किया है, बल्कि अभी जो है वो उनकी जानिब से असला और गोला बारूद भी दिया जा रहा है। नाज़रीन, जो यमन की जानिब से मिसाइल दागे जाते हैं उन मिसाइलों को इंटरसेप्ट भी उनकी जानिब से किया जाता है, सऊदी अरब की जानिब से भी किया जाता है। तो अब जो है उन्होंने वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि हम इनको नहीं छोड़ेंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन बनी हुई है, क्योंकि आपको पता है कि यमन इससे पहले जो अरब अमारात है उसके सेंसिटिव टारगेट्स को हिट कर चुका है। यहाँ तक कि वहाँ पे मौजूद जो अमेरिका का फौजी अड्डा है वो भी एक दफ़ा हिट किया जा चुका है, क्योंकि दुनिया के जो सबसे बेहतरीन एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं उनको जो है वो शिकस्त देते हुए पहले ही यमनी मिसाइल अहम तरीन टारगेट्स को हिट कर चुके हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि हालिया दिनों में जिस तरह से सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, मिस्र, जॉर्डन, जितने भी अरब कंट्रीज़ हैं उन्होंने जिस तरह का रवैया इख्तियार किया है, जिस तरह से उन्होंने जो फ़लस्तीन के मुसलमान हैं उनके मुखालिफिन के साथ दिया है, इससे साफ पता चलता है कि ये तमाम के तमाम जो ममालिक हैं ये फ़लस्तीन का सौदा कर चुके हैं। दूसरे लफ्ज़ों में ये वाज़ेह तौर पे कह चुके हैं कि यमन को तो हम रोक नहीं सकते, उसके लिए हम कोशिश ज़रूर करेंगे कि तुम्हारी तरफ आने वाले मिसाइलों को हम इंटरसेप्ट करें, लेकिन हम जो है वो साथ नहीं देंगे गज़ा के मुसलमानों का। नाज़रीन, अगर यही ममालिक जो हैं वो थोड़ा सा भी साथ देते, कम से कम इन्होंने मदद जो है फ़लस्तीन की होती, तो आज जो है वो हालात यहाँ तक ना होते। ये इनकी कमज़ोरियों का नतीजा है। लेकिन अफरीन है कि ये यमन जो है वो इस वक्त पूरी ताकत के साथ न सिर्फ पूरे खत्ते के ममालिक के साथ टक्कर ले रहा है, बल्कि वो अमेरिका समेत जो है वो जितने भी यूरोपीय मगरबी ममालिक जो इसमें फ़लस्तीन के मामले में नाजायज़ रियासत के हिस्सेदार हैं या उसको मुकम्मल तौर पे सपोर्ट करें, उन सब के साथ टक्कर ले रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है, वो ये है कि जो ईरान है वो इस वक्त बिल्कुल प्रोमिनेंट पोजीशन के अंदर है। किसी वक्त भी अमेरिका की जानिब से
حملہ کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ اعلانات کیے جا رہے ہیں کہ ہم کبھی بھی اٹیک کر سکتے ہیں۔ جواب میں ایران جو ہے وہ بھی مکمل طور پہ جنگی تیاریوں کا اعلان کر رہا ہے، اور ساتھ ہی ناظرین رشیا ہے اور اس کے بعد چائنا اور ایران، ان کی اہم ترین میٹنگ جو ہے وہ بھی ہونے جا رہی ہے۔ لیکن اسی دوران جو ہے امریکہ نے کیا کیا ہے کہ امریکہ نے پھر پینترا بدلا ہے۔ جی ہاں ناظرین، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا جی کہ ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں، نیگوسیشن کر کے ہم ان معاملات کو حل کر لیں گے، اور اس کے سلسلے میں یہ خبر آئی ہے اور ایران نے اس کی تصدیق کی ہے کہ عمان کے اندر ایک اہم ترین ہفتے کے روز میٹنگ ہونے جا رہی ہے، اور یہ میٹنگ ناظرین جو ہے وہ امریکہ اور ایران کے درمیان براہ راست بات چیت ہوگی، جس میں کہ جنگ بندی کے حوالے سے یہ جو نیگوسیشن ہے جوہری پروگرام کے حوالے سے، اس حوالے سے بات چیت جو ہے وہ کی جائے گی۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ مجھے بڑی امید ہے کہ معاملات جو ہے وہ خوش اسلوبی سے طے پا جائیں گے۔ اور دوسری جانب ناظرین، ایران اس وقت امریکہ کو بالکل بھی ریلیکس نہیں کر رہا، بلکہ ایران جو ہے اس نے اب کہا ہے کہ جو کانگریس مین ہے، جتنی بھی ان کی پارلیمنٹ ہے، وہ اس جوہری معاہدے کے اندر شامل ہوگی۔ صرف ایک صدارتی جو حکم نامہ ہے وہ شامل نہیں ہوگا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک جو ہے وہ صدارتی حکم نامہ دیا اور آنے والی کوئی بھی گورنمنٹ ہے وہ آ کے اس کو بالکل جس طرح سے آپ دیکھیں کہ اوباما گورنمنٹ ہے یا پھر جو بائیڈن گورنمنٹ ہے، انہوں نے اس کو سائیڈ لائن کر دیا، جس طرح سے ٹرمپ نے آتے ہی جو پچھلا ٹینور ہے اس کے دوران ایران کے ساتھ معاملات جو ہے وہ ختم کرنے کا اعلان کر دیا، جوہری معاہدہ معطل کر دیا۔ تو اس کے لیے یہ ہوگا کہ جو اگر یہ جوہری معاہدہ ختم کرنا ہوگا کہ تو ایران کی امریکہ کی جو پارلیمنٹ ہے، کانگریس کے تمام ووٹس جو ہیں وہ اس کے لیے چاہیے ہوں گے۔ ابھی بھی یہ ہوگا کہ جو پارلیمنٹ ہے اس کی منظوری کے بغیر تمام شرائط جو ہے وہ طے نہیں ہوں گی۔ یوں کہہ لیجئے کہ ایران جو ہے اس نے امریکہ کو بڑا شکنجہ ڈالنے کی پوری پلاننگ کر لی ہے، اور ممکنہ طور پہ ناظرین یہ ڈیل تو ہونی نہیں، کیونکہ جو کانگریس ہے وہ تو اس چیز کی پرمیشن نہیں دے گی کہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ طے کی جائیں، تمام شرائط ان کے سامنے رکھی جائیں، بحث ہوگی، اور پھر جو ہے وہ امریکن کانگریس اگر اس کی پرمیشن دیتی ہے کہ ایران کے ساتھ جوہری معاہدہ کیا جائے، تو پھر جو ہے وہ کسی ایک صدارتی آرڈیننس کے ساتھ اس معاہدے کو اڑایا نہیں جا سکے گا کہ جب بھی ٹرمپ کا دل کرے یا آنے والی کسی بھی گورنمنٹ کا دل کرے تو وہ ایک صدارتی آرڈر نافذ کرے اور اس کے بعد یہ تمام تر جو ڈیل ہے اس کو کینسل کر دیا جائے، جس طرح سے ہوتا ہے۔ تو ایران نے اب جو ہے وہ بڑا پکا قدم رکھنے کا فیصلہ کیا ہوا ہے، اور انہوں نے یہ والے مطالبات سامنے رکھے ہیں۔ اس وقت امریکہ پھنسا ہوا ہے ناظرین، اس وقت بال جو ہے وہ امریکن کورٹ کے اندر ہے کہ وہ آیا کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ ایران بہرحال اس سے ایک بھی انچ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں، اس نے کہا جی کہ بات ہم کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس طرح سے نہیں جس طرح سے تم چاہتے ہو، بات اس طرح سے ہوگی جیسے ہم چاہتے ہیں۔ تو ناظرین اس وقت ممکنہ طور پہ اگر عمان کے اندر ہونے والی یہ بات چیت کسی نتیجے پہ نہیں پہنچتی تو مشرق وسطیٰ کے اندر ایک بڑی خوفناک جنگ شروع ہو جائے گی اور لاکھوں انسان اس میں لقمہ اجل بن سکتے ہیں۔ دوسری جانب جو رشیا اور چائنا ہے وہ بھی پیچھے نہیں ہٹ رہے، انہوں نے بھی ڈیفینیٹلی انہیں واضح طور پہ بتایا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ڈیل ہو تو بہتر ہے کہ ایران کے مطالبات جو ہیں ان کو بھی تسلیم کیا جائے، لیکن امریکہ اگر یہ چاہتا ہے کہ ہم صرف ایکول بیس پہ نہیں بلکہ ہماری مرضی سے مذاکرات ہوں، تو ایسا نہیں چلے گا اور نہ ہی ایسا ہو سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔